बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हो क्या रहा है। मैं हूं यासिर रशीद और प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं ग्रुप एडिटर 92 इरशाद अहमद आरिफ साहब। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के अंदर जो बातचीत होगी, मौज़ूआत होंगे, सियासी मौज़ूआत तो ये हैं कि आज के दिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ताहयात कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकात हुई। PDM तो नहीं रही, अब ये जो मुलाकात है ये पार्टी टू पार्टी मुलाकात थी और इस मुलाकात के अंदर बलूचिस्तान और बिलखुसूस खैबर पख्तूनख्वा के अंदर सियासी हिकमत अमली के ऊपर गौर किया गया है कि किस तरीके से तरतीब दी जाए। और अगर बलूचिस्तान में सीट एडजस्टमेंट पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मान जाती है तो अंदर की खबर ये है कि फिर भरपूर तरीके से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इत्तेहाद का जमीयत उलमा इस्लाम फ़े की तरफ से ऐलान कर दिया जाएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी साहब के हालिया बयानात का भी तज़किरा इस गुफ्तगू के अंदर चला है। अब उसके साथ साथ साइफर केस का मामला था, साइफर केस का जो फैसला था, जो जेल के अंदर ट्रायल था, उसका फैसला महफूज किया गया जो कुछ ही देर पहले सुनाया गया है। वो जो मुख्तसर फैसला सुनाया गया उसमें जज की तैनाती और जेल ट्रायल के खिलाफ अपील पे मुख्तसर तहरीरी फैसला है और 3 सफ़ात पे मुश्तमिल है। उसमें यह लिखा गया है कि 29 अगस्त से आज तक का जेल ट्रायल कलअदम करार दिया जाता है। 27 जून का जज की तैनाती का नोटिफिकेशन कानून के मुताबिक दुरुस्त है। जेल में ट्रायल तभी किया जा सकता है जब वो ओपन ट्रायल के तमाम तकाजे पूरे करे। इसके बैकग्राउंड में पहले भी उन्होंने गुफ्तगू की थी और उन्होंने इंडिया के एक केस का हवाला दिया था, इंदिरा गांधी कत्ल केस का हवाला, कि उसमें उन्होंने कहा था कि गैर मुल्की मुबस्सरीन जो थे उनको भी वहाँ पे इजाज़त दी गई थी और बैनुल अक़वामी जो नशरियाती इदारे थे उनको भी इजाज़त दी गई थी कि वो उसको कवर कर सकें। तो आप 4 बंदे खड़े करके उसे ओपन ट्रायल नहीं कह सकते। इन कैमरा ट्रायल भी तभी किया जा सकता है जब तक कानून तमाम प्रोसेस को मुकम्मल कर चुका हो। ये उसके अंदर बातचीत है। तो इसी से बात का आगाज़ करते हैं। इरशाद आरिफ साहब, क्या समझ, आज जो साइफर केस पे जेल ट्रायल है उसको कलअदम करार दिया जाना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कितना बेहतर है और निज़ाम इंसाफ के लिए कितना बेहतर? अच्छा, इसमें 3 चीज़ें हैं। एक तो जो प्ली थी वो ये थी कि जी ये जो नोटिफिकेशन जज का हुआ है, जज का जो तकर्रुर हुआ है स्पेशल कोर्ट के, वो दुरुस्त नहीं है। उसको अदालत ने कहा कि वो दुरुस्त है, वो बात नहीं मानी गई पिटिशनर की। दूसरा ये था कि ये जो कार्रवाई चल रही है, जो नोटिफिकेशन होते रहे, 29 अगस्त को हुआ, फिर 1 सितंबर में हुआ, फिर आखिरी 13 हाँ, और 13 नवंबर को हुआ, तो उनको उन्होंने कलअदम करार दे दिया कि नहीं, ये नोटिफिकेशन का जो तरीक़ाकार है, जिस अंदाज में ये होना चाहिए था, नहीं हुआ। और वो तरीक़ाकार जो पिटिशनर की तरफ से, उनके वकील की तरफ से किया गया था कि जी फिर उसमें वफाकी हुकूमत होती है, अदालत होती है और उसके बाद जज होता है। वो ऐसे नहीं है कि एक नोटिफिकेशन वफाकी वजारत कानून जारी कर दे और वो ट्रायल हो जाए, तो उसको कलअदम करार दे दिया। इस तरह जो कार्रवाई अब तक हो चुकी है वो भी कलअदम करार पा गई। और तीसरा इशू था जेल ट्रायल का, कि जेल में ट्रायल हो सकता है। अदालत ने यह तस्लीम किया कि जेल में ट्रायल हो सकता है, इन कैमरा प्रोसीडिंग भी हो सकती है, यानी टोटली पिटिशनर की बात को नहीं माना गया। हाँ, अलबत्ता उसके जो तकाज़े हैं कानूनी और आइनी वो पूरे करने होंगे। ऐसे नहीं है कि आप एक नोटिफिकेशन के ज़रिए कह दें कि ये ट्रायल जेल में होगा। उसके जो आपको बताना होगा कि क्यों होगा जेल में, उसकी वजूहात हैं कि सिक्योरिटी का इशू है, कोई राजदारी का इशू है, कोई जज की सहूलत है, कोई दहशतगर्दी के ऐसे मुल्ज़िमान होते हैं जिनके खिलाफ बाहर मुमकिन नहीं होता। सर, वो कथा कलामी के लिए माजरत चाहता हूँ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून रहनुमा राना तनवीर हुसैन साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। राना साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। राना साहब, आपकी तरफ मैं आता हूँ। इरशाद आरिफ साहब गुफ्तगू कर रहे हैं साइफर के हवाले से, तो फिर आपका भी उस पर राय लेना चाहूँगा। सर, आप जिस तरीके से गुफ्तगू कर रहे हैं उसमें ओपन ट्रायल की भी बात है बीच में। अदालत ने ये कहा कि जी ये जो जेल में ट्रायल होगा वो भी ओपन होगा। जेल ट्रायल का मतलब ये जो मतलब है वो ये नहीं है कि जी आप वो जेल में बंद कमरे में करके ट्रायल शुरू कर दें, ना उसमें सिवाय वकील के कोई देखने वाला ना हो, कोई सुनने वाला ना हो, ये नहीं होगा। यानी सो मच सो ये जो इंदिरा गांधी के केस का हुआ कि सहाफ़ियों का मौजूदगी भी वहाँ ज़रूरी है ताकि वो बता सकें कि ओपन ट्रायल के, फेयर ट्रायल के और ओपन ट्रायल के तकाज़े पूरे किए जा रहे हैं।
تو یہ بات اس حد تک یہ مشروط طور پر وہ مانی گئی پٹیشنر کی بات بھی، لیکن حکومت کی بات بھی، وزارت داخلہ کی بات بھی مان لی گئی کہ جی آپ جیل میں ٹرائل کر سکتے ہیں اور اگر ضرورت ہو تو ان کیمرہ بھی اس کو قرار دے سکتے ہیں. صحیح. یعنی لوگ موجود ہوں گے لیکن وہ رپورٹ نہیں ہوگا. ٹھیک. اور تیسرا جو ایشو تھا اس کا نوٹیفیکیشن کے حوالے سے جیل ٹرائل، یعنی دو چیزیں جو ہیں وہ مانی گئیں. ایک بات پٹیشنر کی مان لی گئی اور دو باتیں جو ہیں وزارت قانون کی اور وزارت داخلہ کی بھی مان لی گئی کہ جج کا تقرر بھی درست ہے اور جیل ٹرائل بھی ہو سکتا ہے قانونی تقاضے پورے کرنے کے بعد. اب دیکھتے ہیں کہ نئے سرے سے کارروائی ہوگی، فرد جرم لگے گی. اب اس میں ایک اور چیز جو وزارت قانون اور وزارت داخلہ کے لیے موجود ہے کہ وہ اس فیصلے کے خلاف اپیل میں بھی جا سکتے ہیں. 1 مہینے کی مدت ہے. اگر وہ حکومت یہ سمجھتی ہے کہ یہ فیصلہ درست نہیں آیا تو سپریم کورٹ میں راستہ کھلا ہوا ہے اس کے ٹرائل کا، کیونکہ یہ بھی اپیل پر فیصلہ ہے. جی. اصل فیصلہ جو تھا سنگل بینچ کا اس کو چیلنج کیا گیا تھا. تو اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا بنتا ہے معاملہ. لیکن دیکھیں نا عدالتیں موجود ہیں. اب ہمارے جو لوگ ہیں خواہ وہ ادھر کے ہوں یا ادھر کو، جب بھی کوئی فیصلہ آئے تو جناب ججوں کے خلاف شروع ہو جاتے ہیں، عدالتوں کے خلاف شروع ہو جاتے ہیں. حق میں آئے تو عزت و تکریم شروع ہو جاتی ہے. بھائی جج نے کسی وقت آپ کے حق میں فیصلہ آئے گا، کسی وقت آپ کے خلاف آئے گا. یہ عدالتیں ہوں گی تو انہی سے ہی آپ کو انصاف بھی مل سکتا ہے، تحفظ بھی مل سکتا ہے. عدالتوں کو متنازع نہ بنائیں، باقی اپنی لڑائی لڑتے رہیں. تو رانا صاحب موجود ہیں. تو رانا صاحب یہ فرمائیں کہ میاں صاحب کے آج مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، پہلے وہ بلوچستان میں ملاقاتیں کر چکے ہیں. تو مولانا فضل الرحمان صاحب مسلم لیگ نون کے ساتھ چلتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ جو اتحاد بنا تھا وہ ختم ہو چکا ہے. اب ہر جماعت کے ساتھ الگ معاملات آپ کے طے پا رہے ہیں. پی ڈی ایم کا اتحاد ختم ہو گیا. تھینک یو شاہ صاحب. میں جو آپ اتحاد کی بات کرتے ہیں، اتحاد تو پی ڈی ایم جی جب بنی تو اس کا جو تھا وہ ایک مینڈیٹ یا ایک پروگرام تھا، وہ اپوزیشن کا تھا کہ اپوزیشن ہم مل کے کریں اور ایک ایسا شخص جس کو پرائم منسٹر بنا دیا گیا ہے، سلیکٹ کر لیا یا بٹھا دیا گیا، اور وہ اس کا طرز حکمرانی فاشسٹ قسم کی اس کی اپروچ ہے، اور وہ جس طرح وکٹمائزیشن ہو رہی تھی. تو پی ڈی ایم بنی جس سے پیپلز پارٹی الگ رہی، لیکن اس میں اوور آل ایک اپوزیشن کے ساتھ وہ چلتی تھی. تو اب تو میرا حال الیکشن ہے، تو الیکشن میں ہر ایک کا اپنا اپنا مینیفیسٹو ہے، ہر ایک کا اپنا اپنا پروگرام ہے. اس پروگرام پہ چلتے ہوئے انہوں نے بات کرنی ہے، لوگوں کے سامنے لوگوں کے پاس جانا ہے. تو جہاں تک بلوچستان یا اب پارٹی ٹو پارٹی بات ہے، تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں نا، بلوچستان میں جے یو آئی کے ساتھ ہو سکتا ہے کہ وہاں کافی ان کا ایک بیس ہے، ووٹ بینک ہے، اور اس طرح کے پی کے میں بھی ان کا ہے. جہاں پہ پی ایم ایل این اتنی زیادہ نہیں ہے، جس طرح ایم کیو ایم کراچی میں کیا کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہونی ہے. اتحاد کوئی خدا نخواستہ کسی نے مرج تو نہیں ہونا، نہ ایک سمبل پہ الیکشن ہونا ہے. تو سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوتی ہے جس کو ہم اتحاد کہتے ہیں، لیکن ہوتی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہے. اچھا رانا صاحب، جو 93 سے میں دیکھ رہا ہوں آپ پارٹی کا حصہ ہیں، ہم باہر سے دیکھتے ہیں کہ میاں صاحب اور مسلم لیگ نے ہمیشہ الیکشن میں سولو فلائٹ کی ہے. الیکشن سے پہلے کبھی اتحاد نہیں کیا یا کبھی کسی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں کی. البتہ الیکشن کے بعد وہ ہمیشہ قوم پرست جماعتوں کو، مختلف جماعتوں کو حصہ بناتے رہے ہیں اپنی میاں نواز شریف حکومت کا. یہ پہلی دفعہ ہے کہ الیکشن سے پہلے ضرورت پڑ رہی ہے مسلم لیگ نون کو، میاں نواز شریف صاحب کو، مختلف جماعتوں سے رابطوں کی، انڈرسٹینڈنگ کی اور آپ کے بقول سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی. تو اس کا مطلب ہے کہ مسلم لیگ نون تنہا الیکشن لڑنے کی پوزیشن میں اپنے آپ کو نہیں سمجھتی، اور اس کو پنجاب نہ صحیح باقی 3 صوبوں میں کم از کم دوسری جماعتوں کی یا کہنا چاہیے بیساکھیوں کی ضرورت پڑ رہی ہے.
نہیں مرشا صاحب میرا خیال ہے اس طرح نہیں ہے جی کہ آپ خود آپ نے کہہ دیا کہ پنجاب میں ضرورت نہیں ہے آپ کو. جی تو اس وقت جب الیکشن ہوتے تھے تو اس وقت مختلف الیکشن مختلف وقتوں میں جو ہوئے ہیں اس کے ڈائنامکس مختلف تھے, اور کسی میں ہم سمپل میجورٹی سے جیتے, کسی سے ہم اپوزیشن میں چلے گئے, کسی الیکشن میں ہم 2/3 میجورٹی میں چلے گئے, وہ بھی آپ کو پتہ ہے. جی تو یہ مختلف کسی وقت سندھ میں ہمارا بڑا تھا, بہت سارا اسپیس تھی ہمارے پاس, انٹیریئر سندھ میں تھی, کراچی میں تھی. یہ ٹائم کے ساتھ چینج جو معاملات ہوتے ہیں تو اس کے پولیٹیکل ارینجمنٹ جو ہوتی ہے وہ وقت کے مطابق ہوتی ہے. اب بالکل ہمارے پاس کینڈیڈیٹ ہیں, زبردست کینڈیڈیٹ ہیں بلوچستان میں, لیکن اگر کسی جگہ ہم بالکل ہی سیٹ ہمارے پاس کینڈیڈیٹ نہ ہو یا ویک کینڈیڈیٹ ہو تو بلوچستان میں JUI, کیونکہ یہ ہمارے ساتھ انہوں نے کام کیا ہے, ہم ایک دوسرے کے قریب ہیں, جو 16 مہینے گورنمنٹ کی, اور پہلے بھی PDM کے لیول پہ ہم موبلائز کرتے رہے, اپوزیشن کو جلسے کرتے رہے, دھرنے دیتے رہے. میں سمجھتا ہوں کہ ان کے ساتھ کوئی معاملہ طے پانے میں کوئی حرج نہیں ہے, وہ یہ کمزوری نہ سمجھیں. یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک سٹرینتھ ہے, جس سے فیوچر کی ایک آپ کو شکل نظر آ رہی ہے کہ کل کو جو گورنمنٹ بنے گی, اگر جو مسلم لیگ نون واضح اکثریت کے ساتھ جیتے گی انشاءاللہ, اور پھر ان پارٹیوں کو بھی ساتھ ہی لے کے چلیں گے اسمبلی میں بھی. یہ تو جو جن کے ساتھ آپ انڈرسٹینڈ. اچھا رانا صاحب, بلاول بھٹو زرداری صاحب کو اگر دیکھا جائے تو وہ کہتے ہیں کہ اگر انتخابات سے پہلے ہی فیصلہ ہونا ہے تو پھر انتخابات کی کیا ضرورت ہے. اب وہ یہ فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں تو دیکھ نہیں رہے ہوں گے, اپنے حق میں بھی نہیں دیکھ رہے, اسی لیے گلہ کر رہے ہیں. تو آپ لوگوں نے کون سا پتہ انہیں شو کروا دیا کہ انہوں نے آپ لوگوں کو ہدف تنقید بنایا ہوا؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ شاید کسی نہ کسی طریقے سے ان میں ذہن میں بیٹھ گیا تھا کہ زرداری صاحب بڑے اچھے پولیٹیکل مینیجر ہیں. نہیں ہے ویسے؟ جی ویسے نہیں ہے. نہیں دیکھیں میں نہیں کوئی زیادہ سخت بات نہیں کرنا چاہتا. چلاکی کو آپ پولیٹیکل مینجمنٹ نہیں کہہ سکتے کہ آپ نے ادھر چکر چلا دیا, سینٹ میں چکر چلا دیا, سینٹ میں کسی اور طرف چلے گئے, کسی اور طرف چلے گئے. پولیٹیکل مینجمنٹ تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہوتی ہے, وہ پازیٹیو سائڈ پہ ہوتی ہے, کیونکہ جس طرح ہم سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں. لیکن یہ جو باتیں ہیں یہ شاید ان کے کسی بیک آف مائنڈ پہ تھی کہ شاید ہم بڑے کر جائیں گے, کوئی کرتب کر جائے گے زرداری صاحب پہ باری. تو وہ شاید ان کو ہوتا ہوا نظر نہیں آیا کہ اب بلاول صاحب اس فرسٹریشن میں ہوں, یا ان کو لگ رہا ہو کہ ہمیں اس میں کوئی شک ہے کہ مسلم لیگ نون اب میاں نواز شریف کی لیڈرشپ میں سب سے بڑی جماعت ہے پاکستان میں, پولیٹیکل جماعت ہے, سیاسی جماعت ہے. اور پنجاب جو اس وقت آپ کہہ سکتے ہیں کہ 60% اس وقت اس کا ہے پاکستان میں, سیٹیں بھی آپ کو پتہ کتنی ہیں. تو اگر جو پنجاب سے جیتا ہے وہی وفاق میں حکومت بناتا ہے. تو اب ان کو شاید یہ لگ رہا ہے کہ پنجاب میں تو ان کا بالکل کلیئر کٹ یہ سویپ کریں گے. تو میرا اس وجہ سے شاید کراچی کی رانا صاحب قطع یہ زرداری صاحب اپنی چالاکی یا سمارٹ موو کی وجہ سے ایسا سمجھتے تھے, یا کوئی انڈرسٹینڈنگ تھی کہ پہلی باری مل گئی مسلم لیگ نون کو, اب اگلی باری بلاول کی ہے اور پیپلز پارٹی کی ہے؟ دیکھیں جی میرے پاس کوئی انفارمیشن تو نہیں ہے, لیکن جب ہم ان کی باتیں سنتے تھے اس وقت یا ان کی سوچ دیکھتے تھے تو ہمیں کچھ لگتا تھا کہ یا تو یہ سمجھتے ہیں کہ میں کوئی چکر چلا لوں گا, میاں نواز شریف آپ واپس نہیں آئیں گے. میاں نواز شریف صاحب میں آپ کو بتا رہا ہوں, جب میاں صاحب واپس آ رہے تھے تو ان کے چہرے پہ یہ کہتے نہیں آئیں گے, 2 دن پہلے بھی کہہ رہے تھے نہیں آئیں گے, تو خوش تھے. جب وہ آ گیا تو شاید ان کو پریشانی ہوئی کہ اب ہمارے معاملات خراب ہو گئے, جو میری ایک اسیسمنٹ ہے. تو اس وجہ سے انہوں نے ایک 180 ڈگری پہ یہ چلے گئے اور یکدم انہوں نے مختلف قسم کی 14 مہینے پہ بھی تنقید شروع کر دی. اور جس وزیر اعظم اس وقت شہباز شریف صاحب کی تعریفیں کرتے تھے, ان کے اپنے سینئر جو وزراء تھے
शाह साहब वो कहते थे कि इस जैसा प्राइम मिनिस्टर हमने नहीं देखा अपनी पॉलिटिकल लाइफ में। अच्छा, ये कहते थे, रिकॉर्ड की बात है, आपने भी सुना इनके मुंह से, और तारीफें करते थे। अब मैं समझता हूँ इस तरह की बातें करना अवाम को एक मौका देना है कि वो इनकी इमेच्योरिटी या पॉलिटिकल इमेच्योरिटी या वो इन पे हंसते हैं कि यार ये आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन थोड़े से बहके हुए हैं, तो वो कोई वोट अपना वोट लेने की कोशिश कर रहे हैं जो इनको नहीं मिलेगा। अच्छा, क्योंकि लोग इस वक्त, आपको पता है कितना शऊर है लोगों में, वो बहुत ज्यादा जानते हैं कि हुज हु, कौन क्या है, किस तरह उसने परफॉर्म किया है, किस तरह। राना साहब, मेरा सवाल यही था कि ये जो बातें वो करते थे और मियाँ साहब के आने पे जो इनके चेहरे उतरे, तो क्या कोई अंडरस्टैंडिंग थी किस चीज की कि भाई हमारी बारी है? मैंने सवाल जो किया था कि शायद अब नवाज हमारे साथ हमारे आपके साथ या किसी और के साथ कोई अंडरस्टैंडिंग इनको हुई किसी और के साथ तो इनको पता हो जी, हमारे साथ तो कोई ऐसी अंडरस्टैंडिंग नहीं थी कि इंदा आप वज़ीर आज़म होंगे। अच्छा, सही। ये कैसे हो सकता है? देखिए इलेक्शन होने जी, अगर ये सीटें जो वो कहते हैं आजकल कि हम जीत के आएंगे, हम 2/3 मेजोरिटी लेंगे, वज़ीर आज़म हर सूरत बिलावल होगा, इनको पता नहीं किधर से इनको मार पड़ेगी, कहाँ से इनको रोशनी आएगी, कहाँ से इनको चोटें लगेंगी। आप तो इसका मतलब है मियाँ नवाज शरीफ साहब की आमद से इन्हें परेशानी हुई है कि अब गेम हमारे हाथ से निकल गई है। वो समझते थे कि मियाँ साहब ना आए तो शायद हम कोई कर लें कुछ ना कुछ। नहीं, कुछ इनको बुजुर्ग को था कि जिस तरह हम चल रहे हैं 16 महीने में, या जिस तरह असेंबली में 5 साल चले हैं इकट्ठे अपोजिशन में, तो पंजाब से इनसे कोई हम हिसाब मांगेंगे। कुछ हमारे हैं लोग, जिस तरह सीनियर लोग इनके हैं ना जी, आपको पता है कि इधर है, साउथ में भी है, इधर भी है, पंजाब सेंट्रल पंजाब में भी है, सारी जगह पे हैं। तो मैं भी ये मेरा ख्याल है क्यों इतना वो उनकी सुई फंस गई है। अच्छा, कि नून लीग पे इतना बम्बार्डमेंट कर रहे हैं जिसको बड़ा ये कहते थे जी वाह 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 क्या बात है। तो अब तो उससे भी हट 16 महीने की जो था उससे भी पीछे हटते हैं, वो मलबा आप पे डाल रहे हैं। एक तो हुआ आपका MQM से, बाप पार्टी से, ये जो है मौलाना फजल रहमान साहब, मुख्तलिफ सियासी जमातों से आपकी सीट एडजस्टमेंट या अंडरस्टैंडिंग या कोई इत्तेहाद। एक जो एतराज़ आपकी जमात पर हो रहा है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब 93 से मुसलसल ये लोटा गर्दी, लोटा साजी इसके ख़िलाफ़ हैं। पॉलिटिकल पार्टीज़ एक्ट को सख्त किया गया मियाँ साहब के दौर में, हौसला शिकनी की गई। हमेशा मियाँ साहब कहते रहे कि जी ये लोटे जो हैं फसली बटेरे, ये सियासत को बड़ा गंदा करते हैं, पार्टियों को कमज़ोर करते हैं, जमहूरियत को। लेकिन अब आप कबूल कर रहे हैं, आप लोगों से जो लोग बेवफाई कर चुके थे उनको भी कबूल कर रहे हैं, जो दूसरी जमातों के लोटे हैं उनको भी कबूल कर रहे हैं। तो इससे जमहूरियत कमज़ोर नहीं होगी, सियासी जमातें कमज़ोर नहीं होगी, इलेक्टेबल्स फिर ताकतवर हो जाएंगे। देखिए, मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ कि अनलेस कि हमारा डेमोक्रेटिक जो प्रोसेस है या डेमोक्रेटिक एक सिस्टम है वो इतना स्ट्रॉन्ग एस्टेब्लिशमेंट ना हो जाए और वोटर हमारा जो है वो उसमें इतना शऊर ना आ जाए कि वो भी अपना फैसला करते वक्त इलेक्टेबल्स और नज़रियात को मद्देनज़र रखे, असूल को मद्देनज़र रखे कि लेकिन अब पार्लिमानी सिस्टम है। पार्लिमानी सिस्टम में अगर आप एक आपका मैनिफेस्टो है जो कि एक आप चाहते हैं कि मैं यहाँ से लोगों को मुश्किलात से निकालूं, महंगाई से निकालूं, उनकी ज़िंदगी में आसानी लाऊं, इंफ्रास्ट्रक्चर दूं, बिजली सस्ती करूं, या जो भी आपका प्रोग्राम है, जो विजन है आपका, इकोनॉमिक प्रोग्रेस हो, तो उसके लिए आपको असेंबली में पार्लियामेंटी सिस्टम में प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए मेजॉरिटी चाहिए। तो सर फिर तब क्यों एतराज़ किया जाता था जब जहाज़ भर भर के लाया जाता था? सिस्टम को ठीक करना किसका काम है? आप मलबा डालेंगे अवाम पे, अवाम कहेंगे हमें हुक्मरान ऐसे मिलते हैं,
تو پھر یہاں پہ بیچ والا کون آئے گا جو سسٹم کو ٹھیک کر سکے گا؟ نہیں، میرا خیال ہے ہم جو بات کرتے ہیں وہ ایک بہت اصول کی کرتے ہیں. میاں نواز شریف صاحب نے ہمیشہ اس کا جھنڈا بلند کیا کہ لوٹاکریسی ٹھیک نہیں ہے, ٹرن کوڈ ٹھیک نہیں ہے, بالکل ایک سیدھا سیدھا سیاست صاف ستھری ہونی چاہیے. لیکن سیاست صاف ستھری کرنا صرف میاں نواز شریف صاحب کا کام تو نہیں ہے. اگر میاں نواز شریف صاحب کو آپ 2017 میں اس طرح نکالیں گے کاماں پہ, ان کو دیوار کے ساتھ جس طرح شہباز صاحب نے کہا کہ نہیں دیوار کے ساتھ نہیں لگایا جا رہا, دیوار میں چن دیا ہے عمران خان نے, تو جتنی فورسز تھیں بینٹ اپون کے یہ سسٹم جو ہے جو اس وقت ہے سلسلہ چل رہا, اس طرح کا اگر ہو جائے گا تو آپ دیکھیں آپ نے کام کرنا ہے, آپ نے آگے بڑھنا ہے. تو سر ارشاد صاحب سوال کریں گے آپ سے, لیکن پھر بات وہی آتی ہے کہ میاں صاحب کا کام نہیں ہے مثبت پیرائے کے اندر سیاست کرنا, باقیوں کا بھی کام ہے. اب میاں صاحب پھر تھک ہار کے خان صاحب کے نقش قدم پہ چل پڑے. نہیں, دیکھیں میری بات سنیں آپ, میرے خیال ہے تھوڑا سا اس طرح نہ کریں, کوئی کمپیریزن تو نہیں ہے نا عمران خان کا, خدا کا خوف کریں. میاں صاحب کا دیکھیں جو لوگ واپس آ رہے ہیں, ایک تو وہ پی ایم ایل این میں کسی نہ کسی شکل میں رہے ہوئے ہیں, جیسا بلوچستان کی آپ نے مثال دی, ان کو اٹھا کے دیکھیں تو آپ کو سمجھ جام کمال صاحب کون ہیں جو ان کی کیبنٹ میں وزیر تھے, پیٹرولیم کے اسٹیٹ منسٹر تھے, آپ کو یاد ہوگا. تو سو میں نام لے سکتا ہوں. اس طرح اگر آپ کسی اور جگہ پہ جائیں گے, کراچی میں جائیں گے, تو آپ کو وہ لوگ ملیں گے جو پی ایم ایل این کے ساتھ کسی نہ کسی سلسلے میں رہے ہیں, اور ان کا ساتھ جب ہوتا ہے وہ چلے گئے, کسی پریشر میں چلے گئے. جو 18 میں الیکٹیبلز لے کے گئے, اٹھائے گئے, بلکہ ہمارے ٹکٹ اور لوگوں سے چھڑوائے گئے, ٹکٹ دیے ہوئے تھے, چل رہا تھا کام الیکشن میں, تو انہوں نے بعض لوگ ایسے جنہوں نے وہ کہتے ہیں سٹ دیتا, ٹکٹ ہی سٹ دیتا. تو کہنے کا مقصد ہے کہ یہ چیزیں تھیں. اب اس پریشر کو ہی آپ نے دیکھنا ہے. جس طرح آج کوئی مختلف لوگ کہتے ہیں جی یہ کام تو پریشر میں کیا جا رہا ہے, لیکن اندر سے تو دل ان کا ہمارے ساتھ ہی ہے, دماغ ہمارے ساتھ ہے. تو یہ ایک پولیٹیکل جو اس وقت گراؤنڈ بنی ہوئی ہے, اس میں میاں صاحب ایک لیڈر ہیں, اسٹیٹس مین ہیں, انہوں نے ملک کو اس کرائسس سے نکالنا ہے. وہ زیادہ ضروری ہے, ٹارگٹ وہ ہے, مشن وہ ہے, نہ کہ اس چیز میں ہم پھنس جائیں کہ جی بالکل ہی جس طرح آپ کہتے ہیں. رانا صاحب جو ان کا سوال تھا وہ یہ تھا کہ یہ لوگ جو تھوڑا سا پریشر پڑا وہ چھوڑ کے چلے گئے. جام کمال نے تو آپ کی حکومت گرا دی, وہاں بلوچستان میں بنی بنائی مضبوط حکومت چل رہی تھی. کل کو تھوڑا سا پریشر آئے گا, پھر یہ چھوڑ کے چلے جائیں گے, اور جمہوریت تو پھر ایسی ڈاما ڈول ہی رہے گی. لیکن اٹ ول ٹیک, میرا حال ہے میں جو کہتا ہوں یہ اگر نہ سموتھ چلتا رہے کام ریاض صاحب, اچھا میں بڑا کلیئر ہوں کہ اٹ ول ٹیک 15 to 20 years. اچھا, ایک صاف ستھرے الیکشن 3-4 ہو جائیں اور ٹرم پوری کرے, اپنی حکومتیں ٹرم پوری کریں, اور اس کے بعد دیکھیں کس طرح چیزیں بہتر ہوتی ہیں. اچھا آخری سوال, اگر اس طرح ہی ہوتا رہے گا کہ یہ چلتا رہے گا تو یقینی طور پہ اسی جگہ سیاست کرنی ہے ہم نے, اسی جگہ آپ نے تبصرے کرنے ہیں, اسی طرح نظام چلنا ہے. تو ہمیں بالکل اسٹریٹ ہو کے سب کو مل کے تو اس سسٹم کو آگے بڑھانا ہے. ہم نے 2018 میں کر کے دکھایا کہ 2018 میں ارشاد صاحب جو دھاندلی تاریخ میں اس طرح نہیں ہوئی, دنیا میں کسی جگہ نہیں ہوگی. لیکن ہم اسمبلی میں جا کے مولانا صاحب کہتے تھے فضل الرحمان صاحب کہ آپ ریزائن کر دیں, آپ بائیکاٹ کریں. ہم نے اوتھ لیے اور عمران خان کہا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, جس طرح بھی آپ آگئے, جس طرح بٹھا دیا گیا ہے چیئر پہ آپ کو پرائم منسٹر کی, تو ہم آپ کے ساتھ ہیں, پورا تعاون کریں گے, آپ آگے بڑھیں اور اچھا کام کریں. اچھا ایک آخری سوال, یہ پنجاب میں جو استحکام پاکستان پارٹی ہے یہ آپ کی حریف ہے یا حلیف ہوگی؟ دیکھیں وہ انڈیپینڈنٹ لوگ ہیں, انہوں نے ایک پارٹی بنائی ہے, اور وہ پی ٹی آئی کے لوگ ہیں جو لیڈرشپ ہے ان کی, اور پی ٹی آئی کے لوگ چھوڑ کے پی ٹی آئی کو وہاں شامل ہو رہے ہیں. انہوں نے الیکشن لڑنے ہیں اور ہر صورت لڑنے ہیں. وہ تو وہ لوگ ہیں جو اسی طرح ہی ہیں جو کبھی کسی پارٹی میں کبھی کسی پارٹی میں, اور وہ الیکشن لڑتے ہیں.
इस दफा भी उन्होंने इलेक्शन लड़ने हैं, हमारे मुकाबले में इलेक्शन लड़ने हैं। मुकाबले में इलेक्शन लड़ने हैं। चले, उम्मीद करते हैं कि आप लोग जिस हिकमत अमली के तहत निकले हैं और लोगों की शमूलियत हो रही है उसमें कामयाब रहें। बसूरत दीगर हर कोई राना तनवीर हुसैन नहीं है कि 30 साल या 40 साल एक ही पार्टी के अंदर सियासत करता रहे। बहुत शुक्रिया राना तनवीर साहब इस हवाले से अपना वक्त देने था। इसी बीच हमें ज्वाइन कर चुके हैं साबिक वज़ीर दाखिला पंजाब, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा हाशिम डोगर साहब। हाशिम डोगर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। हाशिम डोगर साहब, बातचीत हो रही है पंजाब की सियासत के हवाले से। एक तो इलेक्टेबल्स की सियासत, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने इलेक्टेबल्स पे अपने दरवाजे बंद किए और अब आके कुछ थर्ड पार्टी सर्वेज के बाद ये फैसला किया गया कि इलेक्टेबल्स के लिए अपने दरवाजे खोले जाने चाहिए। उन्होंने हाथ बढ़ाया। अब कुछ लोगों ने उधर शमूलियत इख्तियार कर ली और बहुत सारे अफराद इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। इब्तदाई तौर पे ये तासुर आता था कि एक ज़ैली जमात आप PTI की नहीं है बल्कि PMLN की है। जब आप लोगों के ही 2 अफराद जो हैं वो कैबिनेट का हिस्सा रहे, तो अब की बार आने वाले दिनों के अंदर अगर IPP इत्तेहाद करती है तो किससे करने के इम्कानात हैं, और अगर इनफरादी तौर पे उतरती है तो पंजाब के अलावा मजबूती आपकी कहां पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, वो एक ये जो बात का जिक्र होता है बार बार कि 2 अफराद जो हमारे थे तो वो उस कैबिनेट का हिस्सा थे, वो सिनेरियो और पोस्ट 9 मई सिनेरियो बिल्कुल मुख्तलिफ है। सही। उस वक्त तो चंद लोग छोड़ के गए और कोई और पॉलिटिकल पार्टी नहीं थी जो वो ज्वाइन कर सकते थे। 9 मई के बाद एक सूरत हाल डेवलप हुई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो हम जैसे लोग थे जिन्होंने वहाँ पे मुश्किल समझा कि अब उस पार्टी के प्लेटफॉर्म पे हम पॉलिटिक्स नहीं कर सकते, तो फिर ये हम सारे लाइक माइंडेड थे और एक जमात का हम हिस्सा रहे हैं। कोई 5 साल, कोई 10 साल, कोई 12 साल। जहांगीर तरीन साहब के लिए हम नए नहीं हैं और वो हमारे लिए नए नहीं हैं। इसी तरह अलीम खान साहब हमारे साबका लीडर हैं, अभी भी लीडर हैं। तो ये एक नेचुरल था कि हम लोग एक अलग जमात फॉर्म करते। उसकी वजह ये कि हम मंशूर के लिहाज से तो हम आज भी समझते हैं कि जो PDM की 13 जमातों ने जो ख़ास तौर पे कारकर्दगी दिखाई आखिरी 16 माह, वो तो बाइस शर्म है और उसकी बेस पे तो किसी से वोट मांगना वैसे भी नहीं चाहिए आपको। तो हम समझते हैं कि हम लोग इंशाल्लाह एक अलग जमात के तौर पे परफॉर्म करेंगे और बेहतर से बेहतर इंशाल्लाह परफॉर्म करेंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, जब पहला कन्वेंशन हुआ तो वो चारों सूबों से लोग शरीक थे और पंजाब से भी और KP के बलूचिस्तान। बाद में ये हुआ कि सिर्फ आप पंजाब तक महदूद रहे और जनूबी पंजाब से सबसे ज़्यादा तवक्कुआत थी क्योंकि तरीन साहब का ताल्लुक़ जनूबी पंजाब से है, लेकिन आप अब सेंट्रल पंजाब या शुमाली पंजाब के ही ज़्यादातर लोग आपके साथ हैं। और फवाद चौधरी साहब आए तो वो फिर अब जेल चले गए हैं, पता नहीं वो कौन सी पार्टी में है। अली जैदी साहब बिल्कुल खामोश हैं। KPK में वो जनाब खटक साहब लोगों को अपने साथ लेके फिर रहे हैं। तो इसकी क्या वजह बनी? आप महदूद क्यों हो गए बजाय फैलने के? इसके अंदर अगर KPK में एक अलग जमात ना फॉर्म होती तो फिर शायद ये जो आपकी जो ऑब्जर्वेशन है ये बिल्कुल जायज़ है। अगर वहाँ पे खटक साहब अलग जमात ना फॉर्म करते तो शायद आज हम KP में भी अच्छी खासी तादाद से लोग हमारे साथ होते। अब चूंकि वहाँ पे अलग जमात फॉर्म हो गई तो ये बात भी दुरुस्त है कि अभी तक तासर यही है कि हम पंजाब के अंदर ही ज़्यादा काम कर रहे हैं और टू बी वेरी ऑनेस्ट बात भी ये ठीक है। हम लोग फोकस भी पंजाब को कर रहे हैं। एक बिल्कुल एक नई जमात है जिसको अभी मार्ज वजूद में आए कुछ महीने भी नहीं हुए, तो उसके लिए एकदम पूरे पाकिस्तान के अंदर अपना दायरा कार बनाना, वहाँ से कैंडिडेट्स लेना एक मुश्किल अमल है। एक ये इलेक्शन होगा, उसके बाद कोई इलेक्शंस होंगे। आहिस्ता आहिस्ता हमारी ये परफॉर्मेंस देख के इंशाल्लाह फिर हमारे साथ चंद लोग और भी आएंगे। बाकी जहाँ तक रही साउथ पंजाब की बात, तो मेरे इल्म में है हमारी मीटिंग्स जारी हैं और इंशाल्लाह एक बहुत बड़ा ग्रुप हमारे साथ शामिल होने जा रहा है अगले चंद दिनों में। अच्छा, ये जो एक जनूबी पंजाब सूबा महाज था उसके लोग आपके साथ यानी PTI में आए थे, उसके बाद वो ज़ाहिर बात है खुसरो मुख्तियार साहब और दूसरे लोग अलग हो गए तहरीक इंसाफ से। तो अब मुस्लिम लीग नून ये तासर दे रही है कि वो तो अब उसका हिस्सा हैं, बल्कि आज राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि हम 40 जो सीटें हैं वो तो साउथ से ले लेंगे। तो उसके बाद ये जो ग्रुप आ रहा है ये वही ग्रुप है खुसरो बख्तियार साहब वाला या और लोग हैं?
देखिए मैं अभी इस वक्त नाम डिस्क्लोज नहीं करना चाहता, वो हम चाहते हैं थोड़ा सा इसके अंदर वो ये कॉन्फिडेंशियलिटी का एलिमेंट है। अच्छा। और हमारी उनसे बातचीत जारी है, मगर है एक बड़ा ग्रुप है जिसके अंदर अच्छी खासी तादाद में एक्स MNAs MPAs सैनिटर्स शामिल हैं। अच्छा। तो उसके बाद फिर हमारी इंशाल्लाह ताला जो एक ओवरऑल जो मजमूई हमारी पोजीशन है वो पंजाब में और बेहतर होगी। बाकी सूबों में यस इट विल टेक टाइम, अगर सिंध की बात करते हैं, ये KPK की बात करते हैं, हमारा ज़्यादा परफॉर्मेंस इंशाल्लाह पंजाब में नजर आएगी। तो ये फवाद चौधरी साहब का क्या हुआ? वो शरीक होते रहे मीटिंग्स में, खानों में, उसके बाद उस कन्वेंशन में भी शरीक थे, उसके बाद अचानक वो खामोश हो गए और फिर पकड़े गए। तो आपने छुड़वाने की कोशिश नहीं की उनको? नहीं इरशाद आरिफ भाई, बात ऐसे है कि वो जिस दिन ये जमात पहला उसका एक लॉन्चिंग सेरेमनी थी जी तो उसमें फवाद चौधरी साहब शामिल हुए थे जी। और बदकिस्मती से उन्होंने अपना एक वो मुंह पे हाथ रखा और तरह तरह की ऐसी हरकत की कि वो जो है वो उल्टा एक बाइस से शर्मिंदगी उनके लिए भी बन गया और हमारी पार्टी के लिए भी बन गया। एक मुल्क की एक जमात है, एक जमात के साथ हम नहीं चल सकते और हम उस वक्त अलहदा नहीं हो रहे कि जब हमने बल्ले के निशान पे अगर हमने वोट लिए और हम कामयाब होके जाएं, वो एक बिल्कुल मैं उसको गलत फेल समझता हूं। मगर आज तो हमारी मर्जी है, हम जिस मर्जी जमात में हम शामिल होना चाहें और उस जमात की मर्जी है कि वो हमें लेती है या नहीं लेती। ठीक है। तो ये तो बड़ा एक एम्बेरसिंग सिचुएशन क्रिएट की थी फवाद चौधरी साहब ने। अच्छा। उसके बाद वो कभी भी हमारी जमात का हिस्सा नहीं रहे। अच्छा। और इवन के अरेस्ट होने से चंद दिन पहले मेरे से भी मुलाकात हुई तो उनका ख्याल ये था कि मैं इंडिपेंडेंट इलेक्शन लड़ना चाहता हूँ। अच्छा। तो उस पर हमें तो कोई इतराज नहीं है। बहरहाल अब उसके आगे अरेस्ट होना और ये वो, बहरहाल वो मैं नहीं समझता कि वो हमारी जमात का हिस्सा है इस वक्त। नहीं, अब जब आपसे मुलाकात हुई तो वजह क्या बता रहे थे, क्यों आपके साथ वो नहीं चलना चाहते थे, या उस दिन जो उन्होंने हरकत की, ज़ाहिर है आप दोस्तों ने पूछा तो होगा कि फवाद साहब आप ये क्यों कर रहे हैं? आई डोंट नो, उन्होंने कोई बहुत ज़्यादा इसमें नहीं था। देखें, अब आप मुझे अगर कहें कि आप जी किसी भी और जमात में जाएं तो शायद मेरे लिए मुश्किल होगा। सही। और मुझे तो इस्तेकाम पाकिस्तान बड़ी सारी चीज़ों में बेहतर इसलिए लगी कि हम लाइक माइंडेड थे, हम सारे एक टीम का हिस्सा थे और हम इंशाल्लाह मंशूर भी वही हमारा एक बेहतर मंशूर हम लेके आए जी। तो बट ही वॉज नॉट कंफर्टेबल, वो शायद उनको पसंद नहीं था या शायद वो जो बहुत ज़्यादा उनको क्रिटिसाइज किया गया सोशल मीडिया पे, उससे ही वॉज अफ्रेड अ बिट। आई डोंट नो व्हाट वर द रीजंस। ना उन्होंने मुझे इतना कुछ किया, वो कोई इंक्लिनेशन शो कर रहे थे कि मैं आज़ाद इलेक्शन लड़ना चाहता हूँ। नहीं तो डॉक्टर साहब एक सवाल बनता है कि अगर वो पहली मुलाकात पे ही पहली बार ही आके वो मुंह के ऊपर हाथ रख रहे हैं तो क्या आप लोगों ने उन्हें फोर्स किया था कि वो आएं और आके शमूलियत इख्तियार करें? क्योंकि अगर तो वो इब्तदाई तौर पे ही आप कह रहे हैं कि वो तासुर ऐसा गया कि जिससे दोनों को हजीमत का सामना करना पड़ा, तो फोर्स आपकी तरफ से किसने किया था? मैं उस वक्त इस जमात का हिस्सा नहीं था। ये तो मेरे से काफ़ी अरसा पहले, मैं उसके तकरीबन 2 माह के बाद मैं इस जमात में आया हूँ। सही। और उस वक्त मुझे नहीं पता क्या अवामल थे, किसने इनको फोर्स किया और ये क्यों वहाँ पे गए। बहरहाल अगर इन्होंने जाना था तो ये ग्रेसफुली वहाँ पे जाते या रिग्रेट करते कि मैंने नहीं हिस्सा बनना। वो दैट वाज अ वेरी बैड। जब मैं भी बाद में उसके इमेजेस देखता हूँ तो वो इवन हमारी जमात के लिए एक बड़ा एम्बेरसिंग सूरत। एक अच्छा तासुर नहीं, एक बुरा तासुर गया है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये फरमाइए, PTI का जिक्र हुआ कि जो सूरत हाल 9 मई के बाद हुई, आप अपने तौर पर क्या समझते हैं जब एनालाइज करते हैं कि अब अगले इलेक्शन में PTI इलेक्शन में हिस्सा ले पाएगी कानूनी तौर पर, सियासी तौर पर, और PTI के जो चेयरमैन हैं वो होंगे इस काबिल कि वो इलेक्शन खुद भी लड़ सके और उनके साथी भी लड़ सके? चूंकि मामला अदालत में है और फैसला अदालत ने करना है, लोग कर जाते हैं थोड़ी सी लाइन क्रॉस जब वो ऐसी टॉक शोज में होते हैं। मैं समझता हूँ कि हमें आइन और कानून को सख्ती से फॉलो करना चाहिए। मैं हरगिज इस पर कमेंट करना नहीं चाहूँगा कि इमरान खान को सजा होगी या नहीं होगी, ये अदालत का मामला है। अगर नहीं होती तो सिनेरियो अगर सजा हो जाती है तो सिनेरियो बहुत मुख्तलिफ हो जाएगी। अच्छा। उसकी वजह ये है कि कैंडिडेट्स, अब मेरे ज़िले में कल परसों सरदार आसिफ नकवी साहब आए, आज हमारे एक और MPA के कैंडिडेट मुस्तफ़ाबाद से आ गए। तकरीबन सारी की सारी जो लीडरशिप है या जो MPA MNA लेवल के जो लोग हैं वो तो सारे छोड़ गए ऑलमोस्ट, या नहीं छोड़े तो वो भागे में,
صحیح. ان کے اوپر کیسز ہیں. جب وہ آئیں گے اپنے کیسز کا سامنا ہی نہیں کریں گے تو الیکشن کیسے لڑیں گے؟ تو یہ بڑی ٹرکی سچویشن ہے، اور ہرگز یہ ایسا تاثر نہیں ہونا چاہیے کہ جی کھمبے کو بھی ٹکٹ ملے گا تو وہ کھمبا جیت جائے گا. اس کھمبے کے اندر کرنٹ آنا چاہیے. بجلی ہوگی تو وہ کھمبا کارآمد ہوگا. تو وہ جو کرنٹ ہوتا ہے اس کے لیے خاصی محنت درکار ہوتی ہے. ٹیمز ہوتی ہیں جو الیکٹیبلز ہوتے ہیں. اس کو ایک اچھا لفظ تو نہیں سمجھا جاتا، مگر آبویسلی الیکٹیبلز کی ایک اپنی ہوتی ہے ڈومین، جس میں ان کی ہر یونین کونسل میں ہر گاؤں میں ان کی ٹیم ہے. الیکشن کا دن مینیج کرنا، الیکشن سے پہلے مینیج کرنا. اس میں آ کے پھر تحریک انصاف کو اگر وہ لڑتے ہیں اور ان کے کینڈیڈیٹس آتے ہیں اور بالکل ہی غیر معروف ہوں گے تو پھر ان کو آبویسلی ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا. اچھا ڈوگر صاحب، اگر دیکھا جائے پی ٹی آئی کی طرف سے جو نام سامنے آئے تھے، فاروق حبیب صاحب، یہ اس طرح بیشتر نام ہیں جو پہلی بار کھڑے ہوئے، وہ لڑے اور جیت گئے. بینر کیا تھا؟ پی ٹی آئی کا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر آپ کسی کو میدان میں اٹھا رہے ہیں تو وہ آپ کی آئی پی پی کی فلیگ اس کو جتوائے گا یا انفرادی حیثیت اس کو جتوائے گی؟ اگر آپ فرق حبیب صاحب کی مثال لیتے ہیں تو وہ تو سیاست میں ان کو آئے ہوئے کم از کم 20 سال ہو گئے. وہ تو نوجوانی میں جب طالب علم تھے اس وقت سے وہ محنت کر رہے ہیں. 2018 کے الیکشنز میں بھی ہرگز ایسی صورتحال نہیں تھی کہ جس کو عمران خان نے ٹکٹ دیا وہ جیت گیا. میرا قصور میں جو حلقہ ہے، میرے رائٹ لیفٹ 12 حلقے تو میرے بالکل رائٹ پہ اور لیفٹ پہ 12 حلقے تو نون لیگ جیتی تھی. اگر اتنی آپ پاپولیرٹی آپ سمجھتے ہیں تو وہ 12 میں سے اور 2-4 ہمارے کینڈیڈیٹس کیوں نہیں جیتے؟ تو اس لیے پرسن ٹو پرسن، ایریا ٹو ایریا یہ چیزیں بہت میٹر کرتی ہیں. اور کل کو ہمارے جو لوگ ہیں جنہوں نے واقعی اپنی وابستگی رکھی عوام کے ساتھ اور ان کے دکھ درد میں شریک ہوئے، وہ آبویسلی ووٹ لیں گے. اب کیا کتنے لیتے ہیں یہ تو کل کو کون کتنے ووٹ لیتا ہے، علاقائی شخصیاتی اور نظریاتی فرق ہر جگہ پہ ویری کرتا ہے اور اسی کی بنیاد کے اوپر ووٹ ڈلیں گے. بہت شکریہ ہاشم ڈوگر صاحب اس وقت دینے کے لیے. ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. مجھے اور ارشاد احمد عارف صاحب کو دیجیے اجازت. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.